मारूफ अहमद चिश्ती अपनी उर्दू कहानी के साथ हाजिर है। कहानी का उन्वान है दो लोटे। अम्मी जान 1000 कोशिशें कर चुकी मगर हमारे सर से जुएँ ख़त्म होने में ना आती थीं। हर रोज़ अम्मी कहती, आज फिर स्कूल से जुएँ डलवा कर आ गए हो। एक दिन हमने चह कर कहा, अम्मी स्कूल छोड़ देते हैं, जुएँ ख़त्म हो जाएंगी, मगर किसी ने भी इस मशवरे को गौर के काबिल न समझा। आखिर जब सब शैम्पू और जड़ी बूटियाँ आजमाई जा चुकीं तो घर वालों ने मुत्तफ़िका फ़ैसला सुनाया, टिंड करा दो। हाय नहीं, ये नहीं हो सकता, टिंड नहीं, हमारा हेयर स्टाइल। मगर टिंड हो गए। वापसी पर नोनी ने देख लिया, अरे तुमने भी टिंड करा दी? क्या मतलब, किसी और ने भी टिंड कराई है? हमने हैरत से पूछा। नहीं नहीं, मेरा मतलब था टिंड करा क्यों दी? वो बस करा दी, सोचा खोपड़ी को ताज़ा हवा मिल जाए, इम्तिहान होने वाले हैं ना इसीलिए। हमने नाकाम सा बहाना गढ़ा। ओहो, टिंड वाली सरकार, घोड़े 5 बंदूकें 4। नोनी ने ढेर सारे दांत निकाले और हमारी नई नवेली टिंड पर चपत लगाकर भाग गया। जी तो चाह पकड़कर फेंटी लगा दें मगर वो खबीस बहुत दूर निकल गया था। फटाफट घर पहुंचना चाहिए, दिल में सोचा। इतने में एक औरत अपनी बच्ची के साथ पास से गुजरी। नन्ही मुन्नी बच्ची ने चह कर कहा, अम्मी अम्मी वो देखें भाई के सर पर फुटबॉल। और हम खिसियाने होकर रह गए। घर पहुंचे तो गुड्डू देखते ही चिल्लाया, आहा भैया टिंडे, भैया टिंडे। सब हंसने लगे। दानी और आफी चिल्लाते हुए आए, पहले मैं, पहले मैं। क्या है भाई, मैं कुछ चॉकलेट लेकर आया हूँ, हमने तंग आकर कहा। हमारी शर्त लगी है भैया, आफी कहती थी आप टिंड करा के आए तो पहले वो ठूंगा लगाएगी और मैं कहता था कि मैं पहले ठूंगा लगाऊंगा। हश, बदतमीज़, चलो भाग जाओ, मारूंगा। बड़ी मुश्किल से उन्हें भगाया। अम्मी जान ने कहा, अब ठीक है ना, मालिश करूंगी तो सिकरी भी ख़त्म हो जाएगी। और हम मुंह बसोरते हुए कमरे में घुस गए। दिल में तरह तरह के ख्यालात आ रहे थे। न जाने टिंड क्यों करा ली, सोचा ही नहीं बाद में क्या गुजरेगी। किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे थे, बल्कि सर दिखाने के काबिल नहीं रहे थे। अब मुंह तो किसने देखना था? सारे मोहल्ले में मजाक उड़ेगा और क्लास फेलो अलग फबतियाँ कसेंगे। उफ, क्लास फेलो, हम तो भूल ही गए थे कि स्कूल भी जाना होगा। मारे गए। नोनी हमारी टिंड देख चुका था और क्लास पूरी में उसका भांड कोई ना था। मजाक बनाना तो कोई उससे सीखे। सहपहर को अम्मी जान ने कहा, खाला समीना के यहाँ हलवा दे आओ। हम चले गए। सलाम खाला जान। वालेकुम अस्सलाम, जीते आ। खाला ने एक दिल सोज चीख मारी। बेध्यानी में उन्होंने हमारे सर पर हाथ फेर दिया था। हमें हंसी भी बहुत आई और शर्मिंदगी भी हुई। हलवे की प्लेटें वहीं छोड़ी और घर को भाग आए। अम्मी अब हम हरगिज़ बाहर न जाएंगे, हमने साफ साफ कह दिया। क्यों जी, किस खुशी में? बाजी बोली। सब मजाक उड़ाते हैं और खाला जी ने तो हद ही कर दी। कोई पूछे तो भला टिंड पर ही हाथ फेरा था, गर्म तवा तो नहीं छू लिया था जो यूं चीख दाग दी। हमने मुंह बनाया। अब हम बाहर जाने के हरगिज़ नहीं, स्कूल भी ना जाएंगे। क्लासें होती रहे हमारी बला से, हमें क्या। अच्छा, बाहर ना जाना मगर स्कूल तो जाना पड़ेगा, टोपी लेकर चले जाना। अम्मी जान ने बदस्तूर मशीन पर कपड़े सीते हुए कहा। टोपी वोपी कोई नहीं, साफ पता चलता है। हमारी तरफ से मुसलसल इनकार था। वैसे टोपी के नीचे से मुस्कुराती टिंड बहुत अच्छी लगेगी, बाजी मुस्कुराई। जी हाँ, जैसे आपकी शक्ल, हमने जल कर कहा। अब्दुल हफीज़, बदतमीज़ी ना करो, चलो पढ़ो चलकर, अम्मी जान ने घूर कर कहा और हमें उठते बनी, क्योंकि हमारा पूरा नाम पुकारे जाने का मतलब था कि अम्मी जान का गुस्सा अपने अरूज को पहुंच चुका है। सारी रात ये सोच सोच कर टिंड गुदगुदाते रहे कि स्कूल में लड़के कैसे कैसे मजाक बनाएंगे। ख्वाब भी उल्टे सीधे दिखाई दिए। कभी नज़र आता कि नन्हे मुन्ने बच्चे सैकड़ों की तादाद में हमारी टिंड पर उछल कूद करके हंसते जा रहे हैं। कभी दिखाई देता कि टीचर टिंड पर तबला बजा रहे हैं। सुबह उठकर आईना देखा कि शायद चंद ही बाल उगाए हों, मगर इतनी तेज़ किस्मत कहाँ। किसी चीज़ में दिल नहीं लग रहा था। टीवी लगाया तो बब्बू बराल का ड्रामा आ रहा था। लगा जैसे टीवी हमारा मुंह चिढ़ा रहा हो। अगर इसी तरह स्कूल चले गए तो सर मुंडाते ही औले खाने वाली बात होगी, टीचर तक नहीं बख्शेंगे, हम सोच रहे थे। भैया एक तरीका है टिंड छुपाने का, दानी बोला। क्या? हमने बेरुखी से कहा। आप विग पहन लें। अरे वाह मेरे मुन्ने, तूने तो कमाल कर दिया, शानदार आइडिया है। हम दौड़े दौड़े अम्मी जान की तरफ गए। अम्मी एक शर्त पर स्कूल जाऊंगा। मेरे बच्चे चाहे 2 शर्तें बता दो, स्कूल तो जाना ही होगा, कल से स्कूल खुल रहे हैं।
آپ مجھے وگ لا دیں، میری مشکل آسان ہو جائے گی۔ ہم نے التجا کی، دھمکیوں سے تو بات بنتی نظر نہیں آ رہی تھی۔ اچھا کل اسکول سے آؤ گے تو لا دوں گی۔ پھر کیا فائدہ، سب کو پتہ چل جانے کے بعد چاہے رضائی اوڑھ کر چلا جاؤں، پانڈا تو پھوٹ جائے گا۔ آپ کے بیٹے کی عزت تو تبھی محفوظ رہے گی اگر آج وگ لا کر دیں۔ ہم نے ذرا مکھن لگانا چاہا، امی مسکرائیں، امید کی کرن جاگی اور شام تک وگ آ گئی، سب کو پہن کر دکھائی۔ کیوں جی، اب کون ہمیں گنجا کہے گا؟ ہیئر سٹائل ذرا مختلف ہے مگر اچھا ہے۔ ہاں بالکل پتہ نہیں چلتا، بس ذرا دائیں کان کے پیچھے سے شبہ ہوتا ہے، باجی نے کہا۔ ہم نے وگ کو تھوڑا سا دائیں کھینچا، اب بائیں کان کے پاس سے۔ باجی پھر بولیں۔ ہم نے وگ کو بائیں سرکایا، اب ماتھے سے۔ ہم نے وگ کو آگے کھینچا، وہ بالکل آنکھوں تک اتر آئی۔ بس اب ٹھیک ہے۔ باجی نے مسکراہٹ چھپانے کی کوشش کی۔ کیا مصیبت ہے باجی، آپ کو تو بس پھڈا ڈالنا آتا ہے۔ ہم جھنجھلائے۔ اگلے روز خوشی خوشی سکول پہنچے۔ نونی کا خیال ہمارے ذہن سے بالکل محو ہو چکا تھا، جو ہمارے پہنچنے سے پہلے ہی کلاس میں خبر نشر کر چکا تھا۔ شاید اسی لیے سب دوست گیٹ پر استقبال کے لیے موجود تھے۔ سب زبردستی معانقہ کرنے پر تلے ہوئے تھے، یعنی گلے لگانا چاہتے تھے، اور ہم وگ سنبھالنے کی خاطر گردن لمبی کر کے سر کو بچا رہے تھے۔ سب مل چکے تو دل نے کہا شکر ہے کسی کو پتہ نہیں چلا۔ لیکن جوں ہی کلاس روم میں پہنچے، اچانک وگ سر سے جپٹ لی گئی۔ فلک شگاف کہوں سے کمرہ گونج اٹھا اور ہم ہونکوں کی طرح سب کو تک رہے تھے۔ پورا دن کلاس روم میں چٹاخ پٹاخ کی آوازیں گونجتی رہیں۔ دوپہر تک ٹنڈ پل پلی ہو گئی، مگر اس میں کسی کا کیا قصور، کمبخت نام ہی ایسا ہے ٹنڈ۔ ٹنڈ کو دو حصوں میں کہیں تو ایسی مترنم آواز پیدا ہوتی ہے کہ کانوں میں ساز کے تار سے بجنے لگتے ہیں اور انگلیوں میں بے اختیار کھجلی سی ہونے لگتی ہے۔ گھر پہنچ کر نونی کو خوب غائبانہ کوسنے دیے، امی سے بھی شکایت کی، مگر غصہ ٹھنڈا نہ ہوا۔ اگلا دن اتوار کا تھا، یعنی سارا دن بغیر تھکے اندھا دھند کھیلنے کا دن، مگر ہم کسی قیدی پنچھی کی طرح گھر پر پڑے دھوپ تاپتے رہے۔ بڑی مشکل سے دوپہر ہوئی، رہ کر نونی پر غصہ آ رہا تھا۔ خیالوں ہی خیالوں میں اس کو کئی بار بری طرح پیٹ ڈالا اور خوش ہونے کی کوشش کرتے رہے، مگر سخت بوریت رہی۔ سوچا چھت پر چڑھ کر نونی کو دیکھتا ہوں، اس کا گھر پچھواڑے میں تھا۔ دیکھا تو نونی صاحب صحن میں چارپائی ڈالے مزے سے سو رہے تھے، سامنے کتاب کھلی تھی اور سر کے پاس بیگ پڑا تھا۔ آہا! ہماری حصے شرارت پھڑکی اور ہم جلدی سے نیچے جا کر مچھلی پکڑنے والا کانٹا ڈور اٹھا لائے۔ اب دیکھو بچوں، میں تمہیں کیسے مزہ چکھاتا ہوں۔ ہم نے جھٹ سے ڈور پھینکی تاکہ نونی کا بیگ غائب کر دیا جائے۔ جوں ہی ڈور بیگ کے قریب گری، ہم دیوار کی اوٹ لے کر بیٹھ گئے اور ڈور کھینچی۔ ڈور کا کانٹا کسی چیز میں اٹکا، پھر لگا جھٹکا اور ڈور کھینچتی چلی آئی۔ یہ ہوئی نا بات، صبح بیگ لے کر نہیں جاؤ گے تو خوب مزہ چکھائیں گے ٹیچر، نونی کے بچے۔ ہم نے دانت پیس کر دل میں کہا، اتنے میں ڈور کا دوسرا سرا ہمارے ہاتھ میں تھا۔ ارے یہ کیا؟ دت تیرے کی، یہ تو کوئی ٹوپی تھی عجیب سی کالے رنگ کی، لا حول ولا۔ ہم نے دوبارہ دیوار سے سر نکالا تاکہ ہدف کو دیکھ کر پھر قسمت آزمائی کی جائے، مگر سامنے تو منظر ہی بہت نرالا تھا۔ نونی کی ٹنڈ دھوپ میں لشکاریں مار رہی تھی۔ تو یعنی یہ نونی کی وگ ہے ہمارے ہاتھ میں۔ ہم نے ٹوپی نما چیز کو چمکتی آنکھوں سے دیکھا۔ اب آیا نا اونٹ پہاڑ کے نیچے، اور اگلے روز کلاس میں 2 لوٹے نظر آ رہے تھے۔